अस्सलाम वालेकुम। ज़ुल्क़ादा सन 6 हिजरी को अबू जंदल नाम के एक शख्स जो सालों से मक्का वालों की कैद में थे, किसी तरह से बचते बचाते अधमरी हालत में मुसलमानों के पास पहुंचते हैं। उनके पैरों में बेड़ियां थीं और जिस्म पर मुशरिकीन के दिए हुए ज़ख्म थे। लेकिन इसी हाल में मुसलमानों ने उन्हें दोबारा से मुशरिकीन मक्का के हवाले कर दिया। आइए जानते हैं कि ऐसे रहमदिल मुसलमानों की क्या मजबूरी थी कि वो अपने भाई की मदद नहीं कर पाए। असल में ये पूरा मामला था सुलह हुदैबिया का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात ये ख्वाब देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा के साथ मक्का हाजिर हुए और आपने बैतुल्लाह का तवाफ़ किया। अगले दिन जब आपने ये ख्वाब सहाबा को सुनाया तो सहाबा बड़े खुश हुए और 1 ज़ुल्क़ादा सन 6 हिजरी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 सहाबा के साथ मक्का की तरफ रवाना हो गए। लेकिन आप जानते थे कि मक्का में मुशरिकीन मौजूद हैं। इसी वजह से आपने बुस्र बिन सुफियान नामी एक सहाबी को पहले ही जासूसी के लिए रवाना कर दिया था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में थे, उन्होंने आकर ख़बर दी कि मुशरिकीन ने तो जंग की पूरी तैयारी कर रखी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले हुदैबिया के मकाम पर पड़ाव डाला और उसके बाद हुदैल बिन वर्का को ये पैगाम लेकर मुशरिकीन के पास भेजा कि हम यहाँ सिर्फ उम्रे की नीयत से आए हैं, हमारा जंग का कोई इरादा नहीं है। इसके बाद कुरैश ने अपना रिप्रेजेंटेटिव उरवा बिन मसूद सक़फ़ी को भेजा। उसने आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि तुम वापस चले जाओ, हम इस साल तुम्हें उम्रा नहीं करने देंगे। ये कहकर उरवा वापस चला गया। उरवा ने वापस जाकर कहा, मैंने कैसर और किसरा और नज्जाशी के बड़े बड़े दरबार देखे हैं, लेकिन ऐसी इताअत मैंने किसी को करते हुए नहीं देखा जैसी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उनकी करते हैं। मैंने देखा जब वो बात करते हैं तो सन्नाटा छा जाता है, किसी की हिम्मत नहीं होती एक लफ्ज़ बोलने की। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू करते हैं तो एक कतरा भी ज़मीन पर नहीं गिरता। सहाबा उसे अपने हाथों पे ले लेकर चेहरे पे मलते हैं, अपने हाथों पर मलते हैं। और मेरी बात मानो तो इनसे मुकाबला मत करो। लेकिन उन्होंने बात नहीं मानी। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि तुम जाकर मुशरिकीन से बात करके आओ। हज़रत उमर ने कहा, या रसूल अल्लाह, आपका हुक्म सर आँखों पर मक्का में मेरा कोई नहीं है जो मेरी जान की हिफाजत करे। इसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान को भेजा, क्योंकि हज़रत उस्मान बनु उमैया से थे, जो बहुत ताकतवर कबीला माना जाता था। किसी की हिम्मत नहीं थी उनको नुकसान पहुँचाने की। लेकिन हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब गए तो उन्हें वापस आने में बहुत लंबा वक्त लग गया। इसी में यह अफवाह उड़ गई कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु शहीद हो गए। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उस्मान का बदला लेना हम पर फ़र्ज़ है। आपने एक बबूल के पेड़ के नीचे तमाम सहाबा से बैत ली कि हम आखिरी सांस तक लड़ेंगे। बहरहाल इसके बाद गलतफहमी दूर हो गई और ये ख़बर आई कि हज़रत उस्मान बिल्कुल सही है। अब कुरैश ने सुहैल बिन अम्र को अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाकर भेजा और उन्होंने आकर कहा, हम तुमसे एक सुलह करना चाहते हैं, एक एग्रीमेंट करना चाहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को बुलाया, कहा कि एक एग्रीमेंट लिखो। तो हज़रत अली ने सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लिखा। तो अमर ने कहा, अर्रहमानिर रहीम हम नहीं जानते, सीधा सीधा जिस तरह से हम पहले लिखा करते थे, बिस्मिकल्लाहुम्मा लिखो। तो हज़रत अली ने लिख दिया। इसके बाद हज़रत अली ने लिखा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो सुहैल बिन अम्र ने कहा कि अगर हम इनको रसूल मान लें तो सारा झगड़ा ही ख़त्म है, तो यहाँ पर सिर्फ तुम मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला लिखो। तो अल्लाह के नबी ने हज़रत अली को हुक्म दिया, रसूलुल्लाह मिटा दो। हज़रत अली ने कहा, या रसूलुल्लाह मैं ये कैसे कर सकता हूँ, मैं रसूलुल्लाह कैसे मिटा दूँ? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है, मुझे दिखाओ, मुझे दिखाओ। इसका मतलब समझ रहे हैं आप, अपना नाम तक लिखना नहीं आता था। ये और लोगों के लिए एक ऐब हो सकता है, एक कमी हो सकती है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये एक मौजिज़ा था, एक कमाल था कि एक ऐसा शख्स जिसको अपना नाम तक लिखना नहीं आता, उसने सारी इंसानियत को गुमराही से और जहालत से निकाल कर इल्म की रोशनी तक पहुंचा दी। और ये इस बात की दलील थी कि ये कोई आम शख्स नहीं है, बल्कि अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ सच्चा रसूल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रसूलुल्लाह मिटाकर मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला लिखा। अब जो उस एग्रीमेंट में शर्तें लिखी गईं
روایات میں وہ 6 شرطیں آتی ہیں، لیکن اس میں سے اہم 3 شرطیں تھیں جن کا آگے جا کر اثر پڑا۔ سب سے پہلی کہ 10 سال تک ہمارے درمیان کوئی جنگ نہیں ہوگی۔ دوسری شرط یہ تھی اس سال آپ واپس جائیں گے اور اگلے سال آ کر عمرہ کریں گے، اس سال آپ عمرہ نہیں کریں گے۔ اور تیسری شرط یہ تھی کہ اگر مکہ سے کوئی مسلمان ہو کر مدینہ جاتا ہے تو آپ کو واپس کرنا پڑے گا، لیکن اگر مدینہ سے کوئی مکہ آئے تو ہم اسے واپس نہیں کریں گے۔ یہ ساری شرطیں مکہ والوں کے فیور میں تھیں، اسی وجہ سے صحابہ کو یہ بہت ناگوار گزرا۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں کسی کے زبان سے ایک لفظ نہیں نکلا، لیکن دل میں ضرور آ رہا تھا کہ ہم تو حق پر ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، اس کے بعد بھی ہم ایسا ایگریمنٹ سائن کیوں کریں جس میں ساری شرطیں ہمارے خلاف ہیں۔ ابھی یہ ایگریمنٹ ہو رہا تھا، اس وقت انٹری کرتے ہیں حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور دوسری بات، یہ سہیل بن عمرو کے ہی بیٹے تھے جو قریش کا ریپریزنٹیٹیو بن کر آیا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی تو میں نے ایگریمنٹ سائن بھی نہیں کیا، آپ ان کو رہنے دو، آگے سے کوئی آئے گا تو ہم واپس کریں گے۔ لیکن سہیل بن عمرو نے کہا کہ نہیں، یا تو آپ ان کو واپس بھیجیں گے ورنہ ہمارے درمیان کوئی ایگریمنٹ نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو واپس کر دیا۔ بہرحال اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کو حکم دیا کہ اپنے جانوروں کو ذبح کرو اور بال کٹا کر احرام کھول دو۔ صحابہ اس وقت بہت غمگین تھے، کسی نے بھی احرام نہیں کھولا۔ لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنا احرام کھول دیا، اس کے بعد تمام صحابہ نے اپنا احرام کھولا اور اس سال یہ لوگ واپس چلے گئے۔ اب ہوا یہ کہ جو شرط تھی کہ مکہ سے آنے والوں کو واپس کرنا ہوگا، اس میں سب سے پہلے ایک شخص عتبہ بن اسید آئے جو ابو بصیر کے نام سے بھی مشہور تھے۔ ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس کر دیا۔ اب انہیں 2 آدمی لے کر مکہ جا رہے تھے۔ انہوں نے سوچا کہ ایگریمنٹ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، میں کیوں دوبارہ قید میں جاؤں۔ انہوں نے ان میں سے ایک شخص کو قتل کیا اور دوسرا بھاگ گیا۔ یہ نہ ہی مکہ واپس گئے نہ ہی مدینہ، یہ مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک مقام پر بیٹھ گئے، اور یہ مشرکین مکہ کے شام جانے کا بھی راستہ تھا جہاں سے وہ بزنس کرنے کے لیے، تجارت کے لیے شام جایا کرتے تھے۔ جتنے بھی لوگ مسلمان ہوتے تھے وہ مدینہ جانے کی بجائے ان کے پاس آنے لگے، کیونکہ پتہ ہے کہ اگر مدینہ جائیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیں واپس کرنا پڑے گا۔ ایک فائدہ اس صلح کا یہ بھی ہوا، اب جب مکہ والوں سے صلح ہو گئی تو اب مدینہ سے بھی کچھ لوگ وہاں جاتے تھے، تجارت کے لیے آنا جانا شروع ہو گیا۔ اور انہی باتوں میں یہ لوگ انہیں کچھ دین کی باتیں بھی بتا دیتے تھے، کچھ دعوت بھی دیتے تھے۔ اس عرصے میں بہت سارے لوگ ایمان لائے۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ ایمان لے کر آئے، جنہوں نے آگے جا کر فارس فتح کیا، مصر فتح کیا۔ یہ بڑے بڑے لوگ اسی عرصے میں ایمان لائے تھے، اور وہاں پر جب ان کے پاس، ابو بصیر کے پاس بہت سارے لوگ جمع ہو گئے تو انہوں نے اب مشرکین مکہ کا جو بھی تجارتی قافلہ جاتا تھا شام کی طرف، یہ لوگ اسے لوٹنے لگے۔ اب مشرکین کا بہت زیادہ نقصان ہونے لگا تو انہوں نے خود ہی یہ والی شرط ختم کر دی کہ ہم اتنا نقصان برداشت نہیں کر سکتے، ان کو آپ مدینہ بلا لیجئے، اب کوئی بھی مسلمان ہو کر مدینہ جائے گا ہم واپس لینے نہیں آئیں گے۔ اور ایک فائدہ یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب مشرکین مکہ کی طرف سے بالکل فری ہو گئے۔ اب آپ نے مختلف علاقوں میں خطوط بھیجنے شروع کیے، وہاں کے بادشاہوں کو دعوت دینی شروع کی۔ اس طرح سے جو شرطیں مکہ والوں کے فیور میں تھیں، اللہ نے انہیں مسلمانوں کے فیور میں بنا دیا۔